हेलो एंड वेलकम टू माय चैनल देसी फाइड में रोजाना की बेसिस पर चीज़ें इस कदर तेज़ी से चेंज हो रही हैं फॉर स्टूडेंट्स और इतनी ज़्यादा मुश्किल होती जा रही है ना सिर्फ आने वाले स्टूडेंट्स के लिए बल्कि जो स्टूडेंट्स ऑलरेडी मौजूद हैं उनके लिए भी। एक और खबर, ऋषि सुनाक ने कल ही अनाउंस किया है क्रैक डाउन अगेंस्ट यूनिवर्सिटीज एंड क्रैक डाउन अगेंस्ट रिप ऑफ यूनिवर्सिटी कोर्सेज। तो आपने बिल्कुल सही सुना है कि अब जो है तमाम कोर्सेज जिसके अंदर इंटरनेशनल स्टूडेंट्स अप्लाई करते थे कि इजी एडमिशन मिल जाता है, वो तमाम यूनिवर्सिटीज़ जिनको मैं हमेशा आपको बताती रही हूँ कि ये लो रैंक यूनिवर्सिटीज़ हैं, ये लो रैंक कोर्सेज हैं, उनके ऊपर अब क्रैकडाउन हो रहा है। ऋषि सुनाक ने अनाउंस कर दिया है। खबरें भी आ चुकी हैं इसके हवाले से। 20 घंटे पहले 22 घंटे पहले ही ये चीज़ अनाउंस हुई है। gov.uk की वेबसाइट के ऊपर भी इसके बारे में फुल डिटेल आ गई है। सबसे पहली चीज जो अनाउंसमेंट में आई है वो ये कि ऋषि सुनाक जो है वो लिमिट कर रहे हैं नंबर ऑफ स्टूडेंट्स इन सच कोर्सेज। उन्होंने यूनिवर्सिटीज को ये कहा है कि जितने भी आपके रिप ऑफ कोर्सेज हैं जो कि लो ग्रेड कोर्सेज हैं उनमें आपने बहुत ज्यादा स्टूडेंट्स को दाखिला नहीं देना और आपके ऊपर एक कैप लगेगा कि इतने नंबर ऑफ स्टूडेंट्स सिर्फ आप इस कोर्स में या इस डिग्री में उन्हें आप एडमिशन दे सकते हैं। तो सबसे पहली चीज तो ये हो गई है। दूसरी चीज जो उन्होंने की है, फाउंडेशन ईयर में जितने भी बच्चे इंटरेस्टेड थे आने वाले दिनों में जो फाउंडेशन ईयर प्रोग्राम लेना चाहते थे, वो अब आप ये चीज देख लें कि फाउंडेशन ईयर पे हो सकता है कि बैन लग जाए फॉर बिजनेस एंड एडमिनिस्ट्रेशन। और फाउंडेशन ईयर वालों के लिए एक अच्छी बात जो हुई है वो ये कि उसकी जो एनुअल फीस थी एक साल के फाउंडेशन कोर्स की, उसमें बहुत बड़ी कमी कर दी गई है। अभी जो है वो 9,250 पाउंड फाउंडेशन ईयर की कोर्स की फी है, जो कि कम करके 5,760 पाउंड कर दी है गवर्नमेंट ने। लेकिन साथ में उन्होंने ये भी कहा है कि फाउंडेशन ईयर प्रोग्राम जो है वो बिला ज़रूरत और बिला उसकी कोई एजुकेशनल वैल्यू के इतना ज़्यादा किया जा रहा है जिसकी कोई ज़रूरत नहीं है। लिहाजा जिन डिग्रीज के अंदर फाउंडेशन ईयर रिक्वायर्ड ही नहीं है और वो लोग फाउंडेशन ईयर पे स्टूडेंट्स को बुलाए जा रहे हैं, उन डिग्रीज के अंदर फाउंडेशन ईयर को कंप्लीटली बंद कर दिया जाए। तो जितने भी लोग जो बिजनेस की डिग्रीज का या टूरिज्म का या इस किस्म की आईटी की डिग्रीज में फाउंडेशन ईयर लेकर आते हैं, अब आप लोगों ने 100 दफा सोचना है, बिकॉज आपका कोर्स किसी भी टाइम बैन हो सकता है। अनाउंस कर दिया है गवर्नमेंट ने। ये सब कुछ इसलिए कर रहे हैं क्योंकि ऋषि सुनाक ने ये कहा है कि जी हमारे यहाँ जो एजेंट्स हैं, खासतौर पे अब आहिस्ता आहिस्ता आप देखेंगे कि जो ये स्टडी वीजा लगवाते हैं जो एजेंट्स हैं उनके ऊपर भी क्रैकडाउन ये करेंगे, जैसे कि इन्होंने पहले अनाउंस किया था और अभी तक उस पर इम्प्लीमेंट नहीं हुआ, लेकिन ये आने वाले दिनों में ऐसा बिल्कुल करेंगे। मुझे अब इस बारे में कोई शक नहीं रह गया, क्योंकि ये कहा है ऋषि सुनाक ने कि हमारे यहाँ जो स्टूडेंट्स जो आते हैं, जो प्रोस्पेक्टिव स्टूडेंट्स होते हैं, जो बच्चे यूके में पढ़ना चाहते हैं, उनको रॉन्ग ड्रीम, फॉल्स ड्रीम सेल किया जाता है। यानी कि उनको यूके के वो ख्वाब दिखाए जाते हैं जो कि यूके में रियलिटी है ही नहीं, और किसी भी डिग्री प्रोग्राम पे उन्हें यूके भेज दिया जाता है और यहाँ आने के बाद वो ना तो अपनी डिग्रीज को पूरा करते हैं, ना वो अपने कोर्सेज पास कर पाते हैं, ना उन्हें अच्छी जॉब्स मिलती हैं, और वो हमारे लिए एक बर्डन बन जाते हैं और फिर वो इलीगल कामों में भी मुलविस होते हैं। लिहाजा अब ये बात करने का मकसद ये है कि जो फॉल्स ड्रीम्स सेल कर रहे हैं, फर्दर उनके खिलाफ भी अब एक्शन होने का मुझे अब ऐसा लगता है कि इसमें अब कोई शक नहीं है, ये जरूर ये करेंगे। क्योंकि ऋषि सुनाक ने जो जो चीजें मुझे लगता था कि ये शायद ना इम्प्लीमेंट करे या ये चीज बहुत जो है वो वाइल्डेस्ट इमेजिनेशन लग रही है, वो सब चीजें उन्होंने इम्प्लीमेंट की हैं। तो लिहाजा मैं अब ये कह सकती हूँ कि फर्दर जो अगला स्टेप होगा वो वीजा एजेंट्स जो है, जो रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, उनके खिलाफ अब एक क्रैकडाउन होने वाला है। तो बहरहाल ये उन्होंने बात की है कि हम इस चीज को कंट्रोल कर रहे हैं ताकि जो स्टूडेंट भी यहाँ आए वो जेन्युइन अपना इंटरेस्ट लेकर आए, वो डिग्रीज पढ़े जिसके बाद उन्हें फर्दर जॉब भी मिल सकती है और उनका एक करियर भी बन सकता है। जो इन्होंने आप कह लें कि जो पैमाना लिया है जिसपे ये मैयर करेंगे कि कौन सी डिग्रीज लो कोर्सेज हैं, रिप ऑफ कोर्सेज हैं और कौन सी डिग्रीज अच्छी हैं, उसके अंदर इन्होंने दो चीजों को बहुत ज्यादा जहन में रखा है। एक ये कि फर्दर मतलब डिग्री पढ़ने के बाद फर्दर जो है वो जॉब कितने स्टूडेंट्स को उसमें से मिलती है और कितने लोग अच्छी जॉब करते हैं, और दूसरी चीज उन्होंने ली है कॉन्टिन्यूएशन, यानी कि वो तमाम लोग जो कि नॉन कॉन्टिन्यूएशन कोर्सेज पढ़ते हैं। नॉन कॉन्टिन्यूएशन कोर्सेज में वो है कि जिन्हें स्टूडेंट्स
کورس کو کمپلیٹ نہیں کر پاتے, وہ اس کو چھوڑ دیتے ہیں, کسی اور ویزا پہ شفٹ ہو جاتے ہیں, ڈراپ آؤٹ ہو جاتے ہیں, کورسز کمپلیٹ نہیں کر پاتے, اس کا کوئی بھی ریزن ہو. لیکن اس کے اندر وہ اسٹوڈنٹس انہوں نے شامل نہیں کیے جو کہ پہلے 50 دنوں میں کورس چھوڑ دیتے ہیں. اس کے علاوہ تو وہ بھی انہوں نے بتائی ہے کہ کون کون سی کیٹیگریز ہیں جن کے اندر نان کنٹینیویشن کا جو ریشو ہے وہ بہت زیادہ ہے. تو آپ خود ذہین ہیں اور آپ اس چیز کو انڈرسٹینڈ کر سکتے ہیں کہ یہ بتانے کا مقصد یہ ہے کہ ان ایریاز کے جو کورسز ہیں ان کے اندر کریک ڈاؤن ہوگا. تو ایک انہوں نے جو اسٹیبلشمنٹ ہے ان کی, آفس فار اسٹوڈنٹس, OFS یا OS بھی جس کو بولتے ہیں, آفس فار اسٹوڈنٹس, وہ یہ سارا کام کنڈکٹ کرائے گا. اور ان کا کام یہ ہوگا کہ وہ یونیورسٹیز میں وہ والے کورسز کو پن پوائنٹ کریں جو کہ ان کی نظر میں لو لیول کورسز ہیں اور جو رپ آف کورسز ہیں, اور ان کے اوپر وہ بین امپوز کریں گے. کیونکہ رشی سوناک نے یہ کہا ہے کہ وی ہیو اسٹارٹیڈ اے کریک ڈاؤن اگینسٹ یونیورسٹیز اینڈ رپ آف کورسز. تو اب آپ اس سے اندازہ لگا لیں کہ جو لفظ وہ استعمال کر رہے ہیں اس کا مطلب یہ ہے کہ سخت ترین ایکشن کیا جائے گا تمام ایسی یونیورسٹیز کے جو آپ کو ایجنٹس بہت زیادہ کہتے ہیں کہ اس کے اندر داخلہ لے لیں, سب سے آسانی سے مل جاتا ہے. اب آپ نے ان سے دور رہنا ہے کیونکہ کسی بھی وقت آپ کا چوز کیا ہوا کورس کینسل ہو سکتا ہے اور آپ کے لیے پرابلمز زیادہ بڑھیں گی. میرے سامنے اس وقت نیوز بھی ہے, میں وہاں سے پڑھ کے بھی چیزیں آپ کو بتاؤں گی کیونکہ بہت زیادہ پوائنٹس ہیں جو کہ مجھے اس میں کور کرنے ہیں. تو میں ساتھ ساتھ نیوز کو بھی پڑھ رہی ہوں اور اس کا لنک بھی میں 2-3 نیوز میرے سورسز جو ہیں ان کا لنک میں آپ کو ڈسکرپشن باکس میں بھی دے دوں گی. تو یہ کہہ رہے ہیں کہ اب یہ کیسے پتہ لگے گا کہ جو لو لیول کورسز ہیں وہ کون سے ہیں. تو دے آر ٹیکنگ آل آف دوز کورسز جن کے اندر جو گریجویٹس ہیں وہ پروفیشنل جاب نہیں کرتے, کوئی بزنس نہیں کرتے, یا پھر فردر ڈگری, فردر پوسٹ گریجویٹ اسٹڈی میں نہیں جاتے. ٹھیک ہے, تو ان سارے کورسز کے ساتھ اب یہ کریک ڈاؤن کرنے لگے ہیں. اور اس کے اندر کچھ چیزیں جو انہوں نے بتائی ہیں وہ یہ کہ جتنے بھی پرفارمنگ آرٹس اور لنگوسٹکس کے کورسز ہیں اس میں پروفیشنلز کو اچھی جابز نہیں ملتی. یعنی کہ ایک لنگوسٹک کا یا پرفارمنگ آرٹس کا جو یا آرٹس اینڈ ہیومینٹیز کا جو بھی اسٹوڈنٹ ہے یا جو گریجویٹ ہے اس کو اچھی جاب نہیں ملتی. تو ان ڈگریز کے اوپر کریک ڈاؤن ہو سکتا ہے. اس کے علاوہ 5 ایسے ایریاز انہوں نے بتائے ہیں کہ جس کے اندر نان کنٹینیویشن ریٹ بہت ہائی ہے, یعنی کہ جن پروگرامز کے اندر بچے ڈگری پوری نہیں کرتے. اس کے اندر سب سے پہلے آ جاتا ہے جی کمپیوٹر سائنس, اس کے بعد آ جاتا ہے بزنس اینڈ ایڈمنسٹریشن ڈگریز, اس کے بعد انجینئرنگ, میس کمیونیکیشن, اینڈ دین اگین جو آپ کے آرٹس اینڈ ہیومینٹیز کے کورسز ہیں. یعنی کہ تمام ہی چیزیں اس میں کور ہو گئی ایکسیپٹ STEM کورسز. اور یہی ان کا مقصد ہے. بیسک ان کی جو پالیسی ہے جس میں یہ آہستہ آہستہ ہمیں لے کر جا رہے ہیں وہ یہی ہے کہ یہ صرف STEM ڈگریز والوں کے اوپر اپنا فوکس رکھنا چاہتے ہیں. ڈاکٹرز, انجینئرز, صرف ان کو یہ فوکس کرنا چاہتے ہیں. باقی یہ کسی بندے کو بھی نہیں چاہتے کہ وہ UK میں آئیں اور پڑھیں اور اسٹڈی کریں, یا پھر یہ کہ آپ کسی بہت اچھی یونیورسٹی سے MBA کر رہے ہوں یا کسی بہت اچھی یونیورسٹی سے آپ بزنس کی کوئی ڈگری پڑھ رہے ہوں, جو اچھی بڑی یونیورسٹیز ہیں جن کی فیس بہت زیادہ ہے. تو یہ تب اس وقت سچویشن ہے آنے والے اسٹوڈنٹس کے لیے. اور جو ابھی اسٹوڈنٹ UK میں ہیں ان کے لیے کیا پرابلم کریٹ کی ہوئی ہے انہوں نے, وہ میں آپ کو اگلی ویڈیو میں بتاؤں گی. ادروائز یہ ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی اور کنفیوزنگ بھی ہو جائے گی. تو اس لیے میں ابھی اس کو اتنا ہی رکھتی ہوں. جتنے بھی لوگ مجھے دیکھ رہے ہیں جو کہ سپٹمبر انٹیک میں آ رہے ہیں یا نیکسٹ ایئر, اب سپٹمبر انٹیک تو آلریڈی ان کا ختم ہونے کی طرف جا رہا ہے, تو مے بی اس کے اوپر اتنا اس کا امپیکٹ نہ آئے. لیکن جتنے بھی جنوری سٹارٹ ہیں, ظاہر ہے اب آپ نے اگلے مہینے تک آپ اپنا ایڈمیشن کا پروسیس شروع کر دیں گے. پلیز اس ویڈیو کو آپ نے ضرور دیکھنا ہے اور دیکھنے کے بعد آپ نے اپنا کورس اور یونیورسٹی ڈیسائیڈ کرنی ہے. فاؤنڈیشن ایئر آپ لوگ پلیز مت لیں, کیونکہ یہ انہوں نے کہا ہے کہ صرف جو میڈیکل کی جو ڈگریز ہیں یا جو انجینئرنگ کی ڈگریز ہیں ان کے لیے فاؤنڈیشن ایئر اگر آپ نے سٹارٹ کرنا ہے یا آلریڈی کچھ یونیورسٹیز اگر کرا رہی ہیں تو دیٹس فائن. لیکن بزنس اور آرٹس ریلیٹڈ پروگرامز میں فاؤنڈیشن ایئر کی کوئی ضرورت نہیں ہے. تو اس لیے پلیز آپ وائزلی اپنا کورس چوز کیجیے گا, ابھی بہت ٹائم ہے. کوئی بھی آپ کو ہیلپ چاہیے ہو, کوئی بھی آپ کے دماغ میں کوشچن ہو, کامنٹ سیکشن میں مجھے ضرور بتائیے گا. ڈو لائک دس ویڈیو, شیئر دس ویڈیو ود ایز مچ اسٹوڈنٹس ایز یو کین. جتنے بھی لوگ UK آنے کا پلان کر رہے ہیں سب کے ساتھ آپ میری ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ وہ لوگ بھی اس چیز کو دیکھ سکیں. ڈو سبسکرائب مائی چینل تاکہ سب سے پہلے لیٹسٹ نیوز انفارمیشن آپ لوگوں تک پہنچتی رہے. اپنا بہت سا خیال رکھیں, دعاؤں میں یاد رکھیں, اینڈ آئی ول سی یو گائز ود another ویڈیو. بائے بائے.